मरहबा फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी अपनी डॉक्टर समीरा अजीज़ सऊदी मीडिया से और मैं चेयरपर्सन हूं समीरा अजीज़ ग्रुप ऑफ कंपनीज की। फ्रेंड्स, हज 2025 का इख्तिताम बखैर खूबी हो गया है और फ्रेंड्स इंतज़ामी एतबार से इसे एक गैर मामूली हज कहा जा रहा है। यानी कि फ्रेंड्स पिछले सालों से अगर तकाबली जायज़ा लिया जाए तो इस साल जो हज ऑपरेशन अमल में आया तो वो बेहतरीन रहा, और जो ऐसे नाक़दीन हैं जो सिर्फ बुराई ढूंढना चाहते हैं तो वो ढूंढते ही रह गए कि क्या ख़राबी तलाश करें, और कोई ख़राबी उन्हें नहीं मिली तो वो पिछले बरसों की जाली वीडियोस या प्रोपेगेंडा बेस्ड वीडियोस लेकर आ गए, जिसमें मनगढ़ंत कहानियाँ शामिल करके उन्होंने कोशिश की कि कुछ ना कुछ खामी तो सामने लाएं। मगर हम भी मीडिया वाले हैं और हम उनमें से कुछ वीडियोस आपके लिए लाए हैं जिसमें हम उनकी इस झूठी नुक्ता चीनी का पर्दा फाश करेंगे, लेकिन उस बारे में मैं अभी आगे बताऊंगी। इस साल 2025 में 4 जून से 9 जून तक हज अमल में आया। एक आदादो शुमार के मुताबिक इस साल 16,73,230 हुज्जाजे कराम ने हज अदा किया। फ्रेंड्स, अवेयरनेस के लिए हज के सीज़न से पहले ही ये स्लोगन जारी कर दिया गया था कि ला हज बिला तसरीह, यानी कि परमिट के बगैर हज नहीं। इंतहाई सख्ती से इस पर अमल दरामद भी करवाया गया। लोगों को ये बताया गया और समझाया भी गया कि बगैर परमिट हज करने से जो बिला वजह का हजूम होता है, ओवर क्राउडिंग होती है, उसके कितने नुकसानात होते हैं, और जो लोग जो हुज्जाजे कराम जायज़ तरीके से लीगली हज करने आते हैं तो उनका भी हक़ मारा जाता है। तो ऐसा हज तो एक्चुअली में जायज़ ही नहीं जो आप किसी का हक़ मार कर किसी को तकलीफ देकर गैर कानूनी तौर पर कर रहे हों। मक्का मुकर्रमा में दाखिल होने के लिए कम से कम 7 चेक पोस्टें कायम हैं। परमिट की खिलाफ वर्जी करने पर 20,000 रियाल जुर्माना भी मुकर्रर है। और हाँ, विजिट वीजे पर आने वालों को मक्का मुकर्रमा ले जाने वाले या मक्का शहर में रिहाइश फराहम करने वाले अफराद या इदारों पर भी फी फर्द 1 लाख रियाल जुर्माना आयद किया जाएगा। और फ्रेंड्स, अगर ये इलीगल ट्रांसपोर्ट और क़याम की सहूलत देने वाला गैर मुल्की हुआ, यानी कि गैर सऊदी हुआ, तो उसे सजा के बाद मुल्क बदर करके 10 साल के लिए ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। और फ्रेंड्स, हज सीजन के दौरान मुतअद्दिद ऐसे जाल साजों को भी गिरफ्तार किया गया जो हज का जाली परमिट तैयार करते थे। तो फ्रेंड्स, हज का तमाम डिसिप्लिन और इंतजाम व इंसराम खराब करने वाले यही वो लोग होते हैं जो जाली हज करते हैं और करवाते हैं। तो मैं आपको बताऊं कि इस साल ये हज गैर मामूली क्यों रहा। फ्रेंड्स, इसकी वजह ये थी कि इस साल सऊदी वजारत दाखिला की जानिब से मक्का परमिट के लिए रिवायती तरीके से हटकर AI का इस्तेमाल करते हुए एक यूनिफाइड पोर्टल जारी किया गया जिस पर डिजिटल परमिट जारी किया गया। इसके अलावा फ्रेंड्स, परमिट की चेकिंग का तरीका भी पिछले बरसों से मुख्तलिफ था। इस साल सिक्योरिटी एहलकारों के पास खुसूसी डिवाइसेस थे जो यूनिफाइड पोर्टल के सिस्टम से लिंक्ड थे, और जैसे ही मक्का मुकर्रमा में दाखिल होने वाले का अकामा नंबर फीड किया जाता तो उसके बारे में उसकी तमाम तफसीलात जाहिर हो जाती। फ्रेंड्स, इस डिजिटल परमिट की 2 अक़साम थीं। एक परमिट तो सिर्फ मक्का मुकर्रमा तक के लिए ही था, जबकि दूसरा परमिट मक्का मुकर्रमा समेत मशाइरे मुक़द्दसा तक के लिए कारामद था। तो फ्रेंड्स, डिजिटल परमिट के जरिए जालसाजी का खात्मा हुआ और एहलकारों को भी सहूलत हो गई। परमिट में QR कोड था। परमिट के बगैर किसी का दाखिला मुमकिन ही नहीं था। बिला वजह एहलकारों से बहसो मुबाहिसा और बदमज़गी पैदा होने का सवाल नहीं पैदा होता था। परमिट आपका इजाज़त नहीं देता, आप नहीं जा सकते। स्मार्ट टेक्नोलॉजी ने सबकी मुश्किलात आसान की। सऊदी अरबिया ने भरपूर तरीके से स्मार्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया। और फ्रेंड्स, ये इस साल मौसम गर्मा का आखिरी हज है। फ्रेंड्स, अब आइंदा 8 हज मौसम बहार में आएंगे और फिर उसके बाद मजीद 8 हज मौसम सरमा में आएंगे। इस तरह फ्रेंड्स, हमने आइंदा 16 साल की मुद्दत के लिए गर्मियों के सीजन के हज को अलविदा कह दिया है। फ्रेंड्स, फिर जब खिजा का मौसम आएगा तो दर्जा हरारत बतदरीज बढ़ेगा, यहाँ तक कि 25 बरस बाद हज मौसम गर्मा में वापस आ जाएगा। फ्रेंड्स, ये तब्दीली कमरी कैलेंडर की साइकिल का हिस्सा है। तो फ्रेंड्स, आने वाले सीजन में ज्यादा मुतदल मौसम में मनासिके हज के इम्कानात में इजाफा होगा। फ्रेंड्स, सोशल मीडिया में कई इस तरह की वीडियो सामने आई जिनमें ये जतलाने की कोशिश की गई कि हज इंतजामात इंतहाई नाकिस थे। पिछले साल मौसम गर्मा में हज ऊपर से ओवर क्राउडिंग, किसकी वजह से? इन्हीं गैर कानूनी हुज्जाजे कराम की वजह से। इन सब ने बड़ा परेशान किया, बड़ा मसला किया। इस साल सऊदी अरबिया ने इसकी भी खूब अच्छे से खबर ली। अच्छा किया। चलिए अब उन हासिदीन और बदख्वाहों की खबर लेते हैं जिनको और तो फिर कोई चीज़ मिली नहीं बुराई करने के लिए, तो जाली वीडियोस रिलीज कर दी। आइए। फ्रेंड्स, सोशल मीडिया में कई इस तरह की वीडियो सामने आई जिनमें ये जतलाने की कोशिश की गई कि हज इंतजामात इंतहाई नाकिस थे। फ्रेंड्स, हज इंतजामात के एदाद व शुमार समेत मैं शॉर्ट वीडियोस आपके लिए पोस्ट करती रहूँगी, लेकिन यहाँ देखिए
کہ ان ویڈیوز میں یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جیسے عرفات میں ہر طرف کچرا ہی کچرا پڑا ہوا ہے، مزدلفہ میں لوگ بہت ہی نامناسب جگہ پر سونے پر مجبور ہیں، یا پھر حرم شریف کی سیکیورٹی فورس سے لڑائی جھگڑا ہو رہا ہے لوگوں کا۔ ایک ویڈیو میں یہ دکھایا جا رہا ہے کہ جب پولیس نے یا شرطوں نے لوگوں کو روکنے کی کوشش کی تو یہ لوگ ان سے ہی لڑنے لگ گئے، دست و گریباں ہو گئے۔ فرینڈز چلیے عادل تنویر جو کہ ایک بہت مشہور یوٹیوبر ہیں، ان کی زبانی ہم یہ سنتے ہیں کہ مشاعر مقدسہ یعنی کہ عرفات، مینا اور مزدلفہ میں حج 2025 کیسا رہا؟ عرفات، مینا، مزدلفہ یعنی تمام مشاعر مقدسہ کے اندر انتظامات کیسے تھے، لیکن اس سے بھی پہلے یہ ضروری نہیں کہ آپ کو بتا دیں کہ آخر ایسا کیوں ہوا کہ یہ ویڈیو سامنے آئی۔ تو اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ حج 2025 عافیت کے ساتھ مکمل ہوا، تو یہی ان لوگوں کی سب سے بڑی پریشانی ہے جو کہنے کو مسلمان ہیں لیکن ہیں عبداللہ بن ابی کی نسل کے ایسے منافق جن کو اس بات پہ بھی دکھ ہے کہ حج انتظامات اور پورا حج اس طرح سکون اور بغیر کسی نقصان کے پورا کیسے ہو گیا۔ لہذا چونکہ یہ اور تو کچھ نہیں کر سکتے تو پرانی ویڈیوز اٹھا کے پروپیگنڈا تو کر ہی سکتے ہیں، تو وہی یہ کر کے اپنے دلوں کو تسلی دے رہے ہیں ایسے لوگ جو کہتے تو ہیں ہم مسلمان ہیں لیکن ایمان ان کے سینے سے نکل چکا ہے۔ سب سے پہلے یہ ویڈیوز دیکھیے جس کے اندر یہ بتلا رہے ہیں کہ یہاں عرفات میں ہر طرف کوڑا ہی کوڑا ہے، کچرا پڑا ہوا ہے اور حج انتظامات دیکھیے کتنے برے۔ کیا یہ سعودی حکومت نے ضیاء الرحمان کے لیے ترتیب بنائی ہے؟ آپ کو بتا دیں کہ یہ جو ویڈیو نظر آ رہی ہے یہ اس وقت کی ہے جب تمام حجاج عرفات کا وقوف مکمل کر کے جا چکے ہیں مینا کی طرف، مزدلفہ۔ تو اب یہاں پہ کسی حاجی نے واپس نہیں آنا، اس لیے تمام تر جو صفائی والا عملہ ہے اس کی توجہ ہے مینا مزدلفہ کی جانب کہ وہاں پہ حاجیوں کا خیال رکھا جائے، اور حج پورا ہوتے ہی یہ پورا مشاعر مقدسہ پہلے کی طرح خوبصورت ہو جائے گا۔ کیا عرفات کی یہ حالت حاجیوں کے آنے سے پہلے بھی تھی؟ حاجی حضرات ہوتے ہیں، ان کے لیے کوڑے دان بھی ہوتے ہیں لیکن وہ اس میں اپنی بوتلیں نہیں پھینکتے، جہاں وہ بیٹھتے ہیں وہ پھینک کے چلے جاتے ہیں۔ تو اس کی صفائی ہوگی چند روز کے بعد جب حج مکمل ہو جائے گا۔ فرینڈز اسلام میں تو صفائی نصف ایمان ہے، اور یہ دیکھیے مسلمان حاجیوں کا، میں ان سب کی بات نہیں کر رہی بلکہ صرف ان کی جنہوں نے یہ گند پھیلایا ہے، یہ ہر سال اسی طرح گندگی کر کے جاتے ہیں، اور اتنا بڑا حج اور اسلام کی اتنی بڑی عبادت یعنی حج کی ادائیگی کے لیے آتے ہیں اور نصف ایمان کا یعنی کہ صفائی کا ہی خیال نہیں رکھتے۔ جگہ جگہ کوڑے دان بھی موجود ہوتے ہیں اور حج والنٹیئرز اور کئی اہلکار موجود ہوتے ہیں کوڑے کی تھیلیاں ہاتھوں میں لے کر، لیکن یہ حجاج کرام ان لوگوں سے کوپریٹ نہیں کرتے۔ اس کے بعد دوسری ویڈیو دیکھیے، کہا جا رہا ہے کہ مزدلفہ میں دیکھیں لوگ کس طرح سوئے ہوئے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ 2 سال پرانی ویڈیو ہے جس کے اندر یہ حجاج کرام جو بغیر تصریح کے آتے تھے، یہ ان کی ویڈیو ہے دراصل، تو یہ اسی طرح کہیں بھی سوئے ہوئے مزدلفہ میں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ جب حجاج اگر تصریح کے ساتھ بھی آئیں تو مزدلفہ ایک ایسی جگہ ہے کہ کھلے آسمان تلے سب کو سونا پڑتا ہے، یہ اس کا رکن ہے، یہ اس کی روح ہے۔ لوگوں کے پاس اگر ٹینٹ کی سہولت میسر ہو بھی تب بھی ایمان والے کھلے آسمان کے نیچے سونا پسند کرتے ہیں کیونکہ سنت اور افضل طریقہ یہی ہے۔ تو اس پہ بھی اعتراض کرنے والوں کو شاید یہ علم نہیں تھا کہ یہ جو ہم زہر اگل رہے ہیں اس کا کوئی اثر ایمان والوں پہ نہیں ہونے والا اور نہ ہی حج کو کوئی فرق پڑنے والا ہے۔ یہی نہیں فرینڈز، اب تک تقریباً 1.5 لاکھ حجاج کرام کو صحتی خدمات بھی فراہم کی جا چکی ہیں۔ یہ اعداد و شمار تو بڑھتے ہی رہیں گے، لیکن مسلمانوں کو یہ ضرور سوچنا ہوگا کہ یہ ناشکر گزاری کی جو حالت ہے اس سے اجتناب کیجیے، یہ اسلامی شیوا نہیں ہے۔ تیسری ویڈیو جو انہوں نے کہا کہ شرطوں کے ساتھ لڑ رہے ہیں، نورا الحربی نامی ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہولڈر خاتون ہے، منافق ہے، تو اس نے یہ شیئر کیا اور اس نے آج سے 3 سال پہلے بھی اسی ویڈیو کو شیئر کیا، وہ بھی اس کی ٹویٹر اکاؤنٹ پہ دیکھ سکتے ہیں، اور پتہ نہیں وہ کب سے شیئر کرتی آ رہی ہے لیکن ہر سال وہ اس کی کیپشن تبدیل کر دیتی ہے۔ 2023 میں جب شیئر کیا تو تب کہہ رہی تھی کہ فلسطین کے لیے بولنے پہ، جو نعرہ لگانے پہ یا اس کو دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے پہ روکا گیا شرطوں کی جانب سے اور عوام شرطوں کے ساتھ لڑ پڑی۔ 2023 میں یہ کہا، 2025 میں یہ کہہ رہی ہے کہ ان کے ساتھ نامناسب سلوک کیا گیا ہے اس لیے وہ لڑ پڑے، یعنی ہر دفعہ کیپشن تبدیل کر رہی ہے۔ اور آپ بھی جانتے ہیں کہ یہ لڑائی نہیں ہے بلکہ حجاج کرام کو ان کی ترتیب انتہائی طریقے سے دیکھنے کے لیے راستے بند کر کے مختلف جگہوں سے گزارا جاتا ہے تاکہ کہیں ایک جگہ رش نہ ہو، اور یہ حرم کی ترتیب میں آپ نے اکثر دیکھا ہے۔ تو یہاں پہ اکثر ایسی بد انتظامی ہو جاتی ہے کہ کوئی زبردستی بیریئر کراس کر کے چلا جاتا ہے، کوئی شرطوں کے ساتھ لڑائی نہیں ہوئی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ویڈیوز آپ نے دیکھی ان میں کہیں بھی یہ تاثر نہیں کنفرم ہوتا کہ حج کے انتظامات اچھے نہیں تھے۔ میرا سعودی حکومت کا معاملہ نہیں ہے، جائیے سعودی حکومت کے متعلق اور بڑے پروپیگنڈا چل رہے ہیں وہ چلتے رہے، لیکن حج میں ایک مسلمان ہوں، تو جب کوئی ایک ایسے اسلامی رکن کو جو بہت بڑا رکن ہے اس کو کوئی ناکام یا بد انتظامی والا کہنے کی کوشش کرے گا تو اس پہ تو میرا بولنا بنتا ہے۔ فرینڈز الحمدللہ یہ حج سیزن کامیاب ترین رہا، اور شارٹ ویڈیو میں آپ کو مزید اعداد و شمار کے ساتھ انفارمیشن دوں گی۔ فرینڈز میں بڑی محنت کے ساتھ، تحقیق کے ساتھ آپ کے لیے یہ ویڈیوز بناتی ہوں اور بڑی مشکل سے ٹائم نکال پاتی ہوں کیونکہ بزنس اور میڈیا کی سرگرمیوں کے ساتھ
थोड़ा सा मेरे लिए चैलेंजिंग रहता है, मगर मैं ये करती हूँ आपके लिए। तो आपको भी मेरी हौसला अफजाई करनी चाहिए। अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा कि आप मुझसे किस तरह की वीडियोस वसूल करना चाहते हैं। इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा क्योंकि ये औरों के भी काम आए तो अच्छी बात है। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा। मैं फिर आऊँगी, फिर मिलूँगी किसी नई अच्छी सी इंफॉर्मेटिव सी वीडियो के साथ। टिल द नेक्स्ट वीडियो, मास्सलामा, बाय बाय।